बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 13 नवंबर है साल 2020। नवाज शरीफ की गद्दारी के सबूत आईएसआई ने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को दे दिए हैं और उसके बाद नवाज शरीफ और उनकी बेटी मरियम सफदर दोनों जनरल बाजवा और जनरल फैज हमीद पर गुस्से में हैं। इसकी डिटेल आज वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। फजलुर रहमान ने भी जनरल बाजवा को मिन्नत तरला शुरू कर दिया है कि वो उनसे बातचीत करें। और शहबाज शरीफ फैमिली का एक और फ्रॉड आज सामने आया है, उसकी तफसीलात भी इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। किसी से हमारी जाती ना दोस्ती है ना दुश्मनी है, बल्कि पाकिस्तान हमारा मुल्क है और हम मुहिब वतन पाकिस्तानी हैं और हमेशा कोशिश करते हैं कि हम हक और सच की आवाज़ बुलंद करें। चूंकि पीपल्स पार्टी और नून लीग मुसलसल इक़्तिदार में रही, बारी बारी एक दूसरे को चोर डाकू कहती रही और उसके बाद करप्शन बचाने के लिए दोनों जमातें इकट्ठी हो गई। इसलिए हम हमेशा उनकी करप्शन, उनकी चोरी, उनकी डकैती, उनकी मनी लॉन्ड्रिंग, किकबैक्स और कमीशन की बात करते रहेंगे। अगर वो मुल्क को ना लूटते तो यकीनन हम उनकी भी तारीफ करते। चूंकि इमरान खान का ये पहला टन्योर है और इनको हम 5 साल देखेंगे। अगर ये कामयाब हुए तो इनकी अच्छाइयां बयान करेंगे और अगर ये नाकाम हुए तो फिर हम इनकी नाकामियों का पर्दा भी चाक करेंगे। अब हम बात करते हैं कि जिस तरह सलमान शहबाज जो है वो आप देखिए कि एक से बढ़कर एक शरीफ फैमिली जब झूठ बोलती है तो मुझे बताएं, जो बाद लोग कमेंट करते हैं और उनको गुस्सा लगता है मेरी बातों से, तो आप रोज झूठ सुनने के बाद फिर भी जब इस तरह के लोगों को प्रमोट करेंगे और चंद वजीफाखोर साफियों ने तो करोड़ों अरबों रुपए का इनसे फायदा लिया हुआ है, वो तो रोज बोलेंगे। उनको मुल्क और कौम से कोई गरज नहीं है और वो बजाय इसके कि उनकी करप्शन को हाईलाइट करें, लोगों को फैक्ट एंड फिगर दें, लेकिन उस पर वो बात नहीं करते। अब मुझे बताइए, ये सलमान शहबाज है, उसका अकाउंट है, उस अकाउंट के अंदर पहले पापड़ वाले के पैसे जाते हैं, वो बेचारा पापड़ बेचता है और उसके शनाख्ती कार्ड को इस्तेमाल किया गया और उस शनाख्ती कार्ड पर एक बैंक अकाउंट खोला गया। उस बैंक का ज़ाहिर अमले के साथ मिली भगत के साथ ये सारा काम होता है और फिर उससे करोड़ों रुपया सलमान शहबाज के अकाउंट में जा रहा है। फिर एक बजरी वाला आता है, बजरी वाला बेचारा कहता है मैं सिंध से ताल्लुक है और एक मरतबा जिंदगी में मैं उम्रा करने के लिए बैरून मुल्क गया हूं, लेकिन उसके करोड़ों रुपए की ट्रांजैक्शन सलमान शहबाज के अकाउंट में उससे हो रही हैं। दूसरा एक फिर कबाड़ी आता है और कबाड़ी का आपको पता है बेचारा किस तरह काम करता है, उसके अकाउंट से उसका शनाख्ती कार्ड यूज होता है और वो करोड़ों रुपए की ट्रांजैक्शन सलमान शहबाज के अकाउंट में होती है। और आज एक नया इंकशाफ हुआ है और वो शख्स जो है नैब ने जब उससे तफ्तीश की तो पता चला वो बेचारा तो दूध बेचने वाला है। वो दूध बेचने वाला गवाला वो शख्स जो है उससे करोड़ों रुपए की ट्रांजैक्शन हुई है, यानी $1,63,940 किसी आम बंदे के नहीं बल्कि सलमान शहबाज के अकाउंट में। और ये तकरीबन 2,60,00,000 के करीब जो है वो रकम बनती है। अब मुझे बताएं, जब इतनी डॉक्यूमेंट्री एविडेंस हो, ये तो निजाम की कमजोरी है। अगर इस मुल्क का निजाम कमजोर ना होता तो अभी तक शरीफ और जरदारी माफिया लटक चुका होता और लोग इनको किस तरह जलील करते ये आप देखते। लेकिन फिर भी यहाँ का मीडिया है, हकायक को मसख करने की कोशिश की जाती है। वजीफा खोर पालतू किस्म के बिकाऊ सहाफ़ी की अक्सरियत है और वो प्रोपोगेट करके जो नॉन इशूज हैं उनको इशूज बना देते हैं और इनकी करप्शन, किकबैक, कमीशन ये उनका मौजू नहीं होता और लोगों के फिर ज़हन खराब हो जाते हैं कि एक महंगाई सामने रख कर सारी उनकी अरबों रुपए की जो करप्शन है उसको लोग भूल जाते हैं। ये बहुत बड़ी एक गेम है, इसलिए हमें बेदार रहना। अब ये गवाला है और उसके इतनी अमाउंट आज निकली है जो नैब को उसने कहा जी इसके खिलाफ कार्रवाई करें। मैं तो जिंदगी में एक दफा दुबई गया था और उसके अलावा कभी ट्रैवलिंग नहीं की और ना ही मेरे इतने वसाइल है। मैं तो 25, 30, 40 हजार रुपए माहाना कमाने वाला शख्स हूं। अब आप अंदाजा इनकी फ्रॉड का कर ले। और अभी शहबाज शरीफ को आप तकरीर सुने, वो कहेगा एक धेले की करप्शन मैंने नहीं की और मेरे ये सारा नैब न्याजी गठ चौड़ और ये कुछ हो रहा है, ये इनका तरीका वारदात है। फिर आप देखिए फजलुर रहमान जो है वो इस वक्त वो समझे 12वां खिलाड़ी है। अगरचे वो इत्तेहाद के सदर हैं, लेकिन जितने मामलात है, जिस तरह पार्लियामेंट के अंदर एक बड़ी तादाद नून लीग और पीपल्स पार्टी की है और सिंध की हुकूमत भी पीपल्स पार्टी की है, तो वो सिर्फ जो मैंने आपको बताया था कि मदारस के तलबा और इन चीज़ों की वजह से उनको सदर बना दिया गया है। अब वो देख रहे हैं कि मरियम जो है, चले नवाज शरीफ तो बैरून मुल्क है, वो कभी कभी तकरीर करता है तो लोग सुनते हैं कि वो 3 मरतबा वजीर आजम रहा, लेकिन अब मरियम और बिलावल को जिस तरह गिलगित की मुहिम मिली, रोज मीडिया की प्रोटेक्शन, बिकाऊ साफियों का गिरोह उनको प्रमोट करने वाला, अंदरूने बैरून मुल्क बाकायदा जो लाबिद हैं उनके लिए सरगर्म, ताकि ये जो नौजवान है
اگلی جو نسل ہے پاکستانیوں کی، غریب پاکستانیوں کی، بے شعور پاکستانیوں کی، ان پر یہ مسلط کرنے کی کوشش کریں۔ یہ تو ایک چال ہے، چونکہ جتنے چور ڈاکو اور کرپٹ خاندان ہوتے ہیں ان کے لوگ اگر اقتدار میں رہیں گے تو وہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے بڑے فائدے میں ہوتے ہیں۔ اس لیے جب یہ بیرون ملک یہ بچے پڑھ رہے ہوتے ہیں امریکہ کی یونیورسٹیوں میں یا لندن میں، ان پر باقاعدہ انویسٹمنٹ ہوتی ہے، کچھ ان سے دوستیاں یاریاں بنائی جاتی ہیں جو بعد ازاں کام دیتی ہیں۔ اب فضل الرحمان نے دیکھا کہ ایک طرف بلاول کی بات ہو رہی ہے اور دوسری طرف جو ہے وہ نون لیگ بھی بات کر رہی ہے اور بیک ڈور رابطے کوشش کر رہی ہے، تو میں کیوں پیچھے رہوں؟ تو آج انہوں نے کہا کہ جناب صدر میں ہوں اس پی ڈی ایم کا اور کوئی بات نہیں کر سکتا، یعنی بلاول یا مریم نون لیگ پیپلز پارٹی انفرادی بات نہیں ہوگی بلکہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پر بات ہوگی، اور وہ کہتے ہیں کہ مشترکہ فیصلہ ہوگا جو بھی ہوگا، اور اصلاحات کی طرف جانے کی بات اگر ہے تو ذمہ داروں سے بات کرنا پڑے۔ بھائی کس دن اصلاحات کی بات کر رہے ہیں؟ 2/3 اکثریت نواز شریف کے پاس رہی، کوئی اصلاحات ہوئی، کوئی ایجنڈا ایسا تھا؟ بلکہ دھاندلی کے ذریعے آتے رہے۔ پیپلز پارٹی کے پاس اکثریت رہی، دونوں پارٹیز رہی، کون سی اصلاحات آپ اور کرنا چاہتے ہیں؟ یہ جسٹ لوگوں کو ایک پراگندہ دین کرنے کے لیے ایک چال ہوتی ہے۔ آئی جی سندھ واقعے کا بھی ذکر کیا، اور پھر وہ کہتے ہیں دبئی اور سعودی عرب دونوں ملکوں نے پیسے واپس مانگ لیے، یہ حکومت کی بہت بڑی ناکامی ہے۔ بھائی اسرائیل کو تسلیم نہیں کیا، یہ آپ اگر تسلیم کرتے تو آپ یہودی ایجنٹ کہتے، اور آپ تسلیم نہیں کیا اور اس کی وجہ سے سعودی عرب اور دبئی پریشرائز کر رہے ہیں اور اس کے پیچھے اسرائیل اور امریکہ ہے، یہ چیز واضح دکھائی دے رہی ہے، اور آپ الٹا حکومت کو تائید کرنے کی بجائے اس کو بلیم کر رہے ہیں، چونکہ آپ کو ذاتی دشمنی ہے اور ایک بغض ہے، اس کا کوئی علاج نہیں ہے۔ لیکن اب میں آپ کو آتا ہوں کہ نواز شریف جو ہے اس کے حوالے سے بڑے عام ثبوت آئے ہیں، اور وہ ثبوت یہ ہے کہ جس طرح وہ غیر ملکیوں سے، بھارتی لابی سے، امریکن لابی سے ملک کے خلاف ایک پلان ترتیب دے رہے ہیں افواج پاکستان کے خلاف، وہ تمام جو ثبوت ہیں وہ پرائم منسٹر کو خفیہ ایجنسیوں نے دے دی ہیں، اور یہ بات میں نے نہیں کی بلکہ آپ دیکھیے پرائم منسٹر عمران خان نے کچھ باتیں واضح اور کچھ اشارے کے ساتھ اینکر عمران خان کے ساتھ جو ان کا انٹرویو ہے اس کے اندر انہوں نے باتیں کی ہیں، اور وہ بہت ہی سخت قسم کی باتیں ہیں۔ اگرچہ ہمارے میڈیا نے اور دوستوں نے اس کو زیادہ فوکس نہیں کیا، لیکن پرائم منسٹر آف پاکستان کی زبان سے اس طرح کے الفاظ کا ادا ہونا یہ نارمل بات نہیں ہے، یہ بہت ہی غیر معمولی بات ہے، یہ بہت بڑا الزام ہے۔ اور انہوں نے بتایا کہ نواز شریف ایک غدار ہے، اور یہ میری اسیسمنٹ نہیں بلکہ میری انفارمیشن ہے، اور ایجنسیوں کی رپورٹ چونکہ عدالت میں نہیں لے جا سکتے، لیکن ہمیں علم ہے کہ نواز شریف لندن میں کس کس سے ملاقاتیں کر رہا ہے۔ حسین حقانی اس کی کمیونیکیشن اسٹریٹجی چلاتا ہے جو کہ غدار وطن ہے۔ زرداری کے خلاف میمو گیٹ سکینڈل میں بھی حسین حقانی تھا جو امریکہ کو کہہ رہا تھا کہ آصف زرداری کو پاک فوج سے بچاؤ، ایک شخص جو نام لے کر جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید کو نشانہ بنا رہا ہے۔ کیا یہ ہندوستان کی زبان نہیں ہے؟ کیا ہندوستان ہمارا خیرخواہ ہے؟ اور وہ کہتے ہیں کیا ہمیں نظر نہیں آ رہا کہ پوری دنیا یہ سازش کر رہی ہے کہ کوئی مسلمان طاقتور ملک نہ چل سکے؟ یہ کہتے ہیں سسٹم خراب ہے، نیب کو ختم کر دو، یہ ساری چیزیں بتائیں۔ تو یہ پرائم منسٹر کے زبان سے اس طرح کے الفاظ نکلنا اور باقاعدہ ان کو کہنا کہ خفیہ ایجنسیوں نے مجھے تمام معلومات دی ہیں، لیکن چونکہ یہ معلومات ہمارا جو عدالتی نظام ہے اس کے اندر ایز اے پروف ابھی اس کو پیش کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہمیں علم نہیں ہے۔ تو نواز شریف ایک غیر ملکی ایجنڈے پر ہے جس کو ہمیں سمجھنا چاہیے، اور یہ بہت ہی غیر معمولی بات ہے جب بندہ اس سطح تک چلا جائے کہ اس طرح کا بندہ جو 3 مرتبہ اس ملک کا وزیر اعظم رہا اور وہ ملک کو بیچنے پر بھی آ جائے اور اس طرح کی کمٹمنٹ لینے کی کوشش کرے۔ اور یہ ہے وہ حسین حقانی جو امریکہ نے کہا، ہم نے پاکستان نے امریکہ کا سفیر یعنی اپنا سفیر مقرر کرنا تھا امریکہ کے لیے، اور امریکہ کہتا ہے کہ زرداری صاحب یہ حسین حقانی کو آپ سفیر بنا لیں، تو یہ سی آئی اے کا مبینہ طور پر ایک ایجنٹ آدمی، سی آئی اے کا ایجنٹ آدمی اس پر الزام ہے، اور وہ ہم نے سفیر بنایا، اور یہ کس طرح بلیک واٹر کے لوگوں کو یہاں پر بھیجتا رہا، اور کتنا بدقسمتی کا یہ ظالمانہ نظام ہے کہ ہمیں علم بھی ہے کہ یہ غدار وطن ہے، لیکن پاکستان کی سفارتکاری کے لیے اس کو آصف زرداری نے پیپلز پارٹی کی حکومت نے رکھا، اور امریکن کو جس طرح اس نے ویزے لگوا کے یہاں بھیجا اور جو ملک کے اندر دہشت گردی کا کھیل کھیلا گیا، یہ بڑا ہی ایک اندوناک ایک حقائق ہے،
بہرحال یہ بات بڑی سمجھنے والی ہے اور آنے والے دنوں کے اندر اس حوالے سے اور بھی کھل کر حقائق سامنے آئیں گے جب بات ہوگی انشاءاللہ۔ اپنے میزبان ساجد گندر کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔